दोस्तों, बेंगलुरु के टैंक गार्डन में इकरा ट्यूटोरियल्स इदारा डॉक्टर मोहम्मद इस्माइल बेग की सरपरस्ती में एक बड़ी दीनी खिदमत, एक बड़ी मिली खिदमत अंजाम दे रहा है। जी हां, इकरा ट्यूटोरियल्स इदारा पिछले 48 ईयर्स से जलसा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शानदार पैमाने पर इनाकात करते हुए आ रहा है। दोस्तों, ये नूरानी मंजर आप देख रहे हैं 48वें जलसा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। 20 सितंबर हफ्ते की शाम इकरा ट्यूटोरियल्स के तहत टैंक गार्डन के 9वें क्रॉस में जलसा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनअक़द हुआ। सिर्फ जलसा ही नहीं, जलसे से पहले बच्चों की कुछ इस तरह दीनी अखलाकी तरबियत की गई कि हर बच्चा जलसे के दिन स्टेज पर खड़े होकर अपनी सलाहियतों का, अपनी खूबियों का और सबसे बढ़कर अपने दीनी नॉलेज का मुजाहिरा कर रहा था। नौनिहाला ने इस्लाम की अखलाकी दीनी तरबियत की ये एक उम्दा कोशिश कही जा सकती है। 20 सितंबर हफ्ते की शाम यहाँ सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 48वां सालाना जलसा बड़े अदब व एहतराम के साथ, तुस्को एहतशाम के साथ मनाया गया। मस्जिद अतीक व मस्जिद अबू बकर टैंक गार्डन के सदर अलहाज अब्दुल कुद्दूस ने सदारत फरमाई। ऑल इंडिया रीम दावतुल कुरानुल करीम के सदर कारी रिजवान बेग शमसी ने हर साल की तरह इस बार भी इस जलसे की निजामत फरमाई। दो बड़े और जय्यद उलमाए कराम ने इस जलसे से खिताब किया। तमिलनाडु से आई रूहानी शख्सियत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल कलाम खान ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आखिरी अय्याम पर बड़े ही दर्द भरे लहजे में खिताब किया और ये पूरा मजमुआ अश्कबार नजर आया। दूसरी जानिब बेंगलुरु के मशहूर आलिम दीन मौलाना पीएम मोहम्मद मुजम्मिल वाला जाही रशादी का खिताब तवज्जो का मरकज रहा। आपकी तकरीर काफी दिलचस्प रही। आपने वालिदैन के अदब व एहतराम पर जोर दिया। दोस्तों, इकरा ट्यूटोरियल्स हर साल जलसा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ यौम उर्दू और यौम वालिदैन भी मनाते हुए आ रहा है। मारूफ दानिश्वर सैयद शफीउल्लाह ने उर्दू जबान की अहमियत व इफादियत पर रोशनी डाली। जलसे में मस्जिद अतीक के खतीब व इमाम मौलाना मुफ्ती इरशाद अहमद मज़ाहिरी व दीगर उलमाए कराम मौजूद थे। बीबीएमपी के साबिक कारपोरेटर मुजाहिद पाशा व दीगर अमायदीन ने इस जलसे में शिरकत की। नात ख्वां हजरात ने अपने मुनफरिद लबो लहजे के साथ मकबूल तरीन नातिया कलाम पेश किया और सामईन को खूब महसूस किया। सिर्फ मर्द हजरात ही नहीं, बड़ी तादाद में खवातीन ने भी इस रूहानी और बाबरकत महफिल से इस्तेफादा किया। जनूबी हिंद न्यूज रिपोर्ट। जो इस हर साल जो है इस हमारे जलसे की जो है निजामत करते हैं और इस अंदाज से करते हैं कि जो है वक्त पता नहीं चलता। अल्लाह हजरत की उम्र में बरकत अता फरमाए। हजरत का बेहद शुक्रगुजार हूँ मैं। की तालीम हासिल करो और उसकी तिलावत किया करो। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत माज से फरमाया, ऐ माज, अगर तुम सादतमंदों जैसा ऐश चाहते हो, शोहदा जैसी मौत चाहते हो, महशर के दिन नजात चाहते हो, क़यामत के रोज़ खौफ से अमन चाहते हो, अंधेरों के दिन नूर चाहते हो, गर्मी के दिन साए चाहते हो, प्यास के दिन सैराबी चाहते हो, तो रोज़ाना अल्लाह के कलाम पाक की तिलावत किया करो और उसको तजवीद के साथ और आन को समझ कर पढ़ने की कोशिश किया करो।
خالق کائنات کے بعد اگر کوئی ذات سب سے زیادہ ستائش کے لائق ہے تو وہ ہے میرے اور آپ کے محسن انسانیت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بابرکت میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے میں ڈاکٹر الطاف بیگ ابن ڈاکٹر اسماعیل بیگ صاحب تشریف لائیں۔ خوبیاں مدینے میں کیا بتاؤں کتنی ہے، خوبیاں مدینے میں کیا بتاؤں کتنی ہے، خوبیاں مدینے میں خار کو بھی چومے ہیں، خار کو بھی چومے ہیں، تتلیاں مدینے میں خار کو بھی چومے ہیں، تتلیاں مدینے میں زاہدوں کی سانسیں بھی اس طرح نہیں چلتی۔ اس شعر کو بطور خاص سماعت فرمائیں۔ زاہدوں کی سانسیں بھی اس طرح نہیں چلتی، زاہدوں کی سانسیں بھی اس طرح نہیں چلتی، جس ادب سے چلتی ہے، جس ادب سے چلتی ہے، آدھیاں مدینے میں جس ادب سے چلتی ہے، آدھیاں مدینے میں۔ تشریف فرما ہے حضرت والا رحمۃ اللہ علیہ زندگی میں آپ کو دیکھ کر آنکھیں ٹھنڈے کیے ہوں گے، اور آج آپ جو ہے انہی کے مسند پر بیٹھ کر برابر قال اللہ قال رسول کے ساتھ ساتھ مدرسہ مظاہر العلوم سیلم کا خانقاہ بھی آپ سنبھالتے ہیں۔ آپ جو حضرت والا کے خلیفہ بھی ہیں، اس سے پہلے حضرت مولانا مفتی محمود الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے ملک کی مشہور معروف شخصیت ہیں، اور مفتی اعظم ان کو کہا جاتا ہے، حضرت والا ان کے خلیفہ بھی ہیں۔ اس طرح آج بھی اپنے والد محترم رحمۃ اللہ علیہ کے لیے آپ راحت کا سبب بنے ہوئے ہیں۔ کیسے پیارے فرزند کی زندگی میں آنکھوں کے ٹھنڈک اور زندگی کے بعد قبر میں راحت کا سبب بنے ہوئے ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ حضرت بہت سے خوبیوں کے مالک اور بہت سے کمالات کے مالک ہمارے درمیان موجود ہیں، ہماری یہ سعادت مندی ہے۔ قرآن کریم کی سب سے پہلی آیت سب جانتے ہیں، وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ بسم ربک الذی خلق، اور یہ تیسویں پارے کی سورت کی پہلی 5 آیتیں ہیں جو سب سے پہلے نازل ہوئی۔ اسی 30ویں پارے میں ایک سورت ہے، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے مسلم شریف میں اس روایت کو ذکر کیا ہے، اور یہ بات میں بتاتا چلوں کہ ہمارے ہاں قرآن کریم کے بعد میں سب سے معزز اور بہترین کتاب جو ہے وہ بخاری شریف ہے۔ میں جب بخاری شریف کو کھولتا ہوں
اور اس کو پڑھتا ہوں تو میں حیران ہو جاتا ہوں کہ یہ شخص اس کتنا بلا کا ذہین ہے، کتنی عقل اللہ تعالیٰ نے کوٹ کوٹ کر ان کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے اندر بھری ہے۔ اس کے بعد میں دوسرے درجے پر جو کتاب ہے ہمارے ہاں وہ صحیح مسلم ہے۔ صحیح مسلم کے اندر 3033 روایتیں ہیں۔ ان روایتوں بغیر تکرار کے، اور ان روایتوں میں ایک روایت یہ ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں آخر ما نزلت من السورۃ بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا۔ چنانچہ اگر آپ قرآن کریم کھول کر دیکھیں گے تو اس میں ایک طرف قرآن کریم کی آیتیں ہوتی ہیں، نمبر 2 وہ آیت کتنی آیتیں ہیں وہ موجود ہوتی ہیں، اس کے بعد ہوتا ہے کہ جو ہے یہ سورت کتنی سورت کے بعد نازل ہوئی، تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ اس سورت پر اذا جاء نصر اللہ والفتح پر 114 نمبر لکھا ہوا ہے، یعنی سب سے اخیر میں مکمل جو سورت نازل ہوئی وہ اذا جاء نصر اللہ ہی ہے، اور سب سے اخیر کے اندر جو آیت نازل ہوئی، جیسا کہ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے الاتقان فی علوم القرآن کے اندر لکھا ہے واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ ثم توفی کل نفس ما کسبت وہم لا یظلمون، یہ سب سے آخری آیت نازل ہوئی۔ حدیث پاک میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حج کے لیے تشریف لے گئے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حج کا جو ہے حج کے عرفہ کے دن سے 80 پر 2 82 دن کے بعد میں، جیسا کہ امام مسلم رحمۃ اللہ نے روایت کیا ہے 82 دن کے بعد میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے۔ تو جب عرفات کے میدان میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، خطبہ دینے کے بعد میں ایک لفظ فرمایا یا ایھا الناس لعلی لا القاکم بعد عامی ھذا، لوگوں شاید میں اس کے بعد میں آپ لوگوں سے مل نہیں سکوں گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں ذرا بتاؤ اگر کل اللہ جل جلالہ و عما نوالہ آپ لوگوں سے پوچھے کہ محمد نے کیا کیا، میں نے دین پہنچایا نہیں، کیا نہیں پہنچایا، تو تم کیا کہو گے؟ سب نے کہا یا رسول اللہ ہم کہیں گے انک بلغت الرسالہ وادیت الامانہ ونصحت الامہ وجاہدت فی اللہ۔ پھر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا یا ربیعہ، اے ربیعہ قل لہم، ان سے کہو کہ دوبارہ وہ کہیں گے۔ تمام صحابہ نے ایک آواز لگائی اور کہا یا رسول اللہ انا نشہد، اے اللہ کے رسول ہم سب کل گواہی دیں گے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو رسالت دی تھی، وہ رسالت جو پیغام دیا تھا وہ پیغام آپ نے ہم کو پہنچا دیا، اور دین ہم کو پہنچا دیا۔ اللہ کی راہ میں جتنا آپ کوشش کر سکتے ہیں اتنی آپ نے کوشش کی، اس کی ہم گواہی دیں گے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی انگلی اٹھائی، آسمان کی طرف نظر کی اور فرمایا اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد۔ وہاں سے مینا تشریف لائے، وہاں آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ الیوم آج کے دن اکملت میں نے پورا کر دیا، لکم تمہارے لیے تمہارا دین، واتممت علیکم اور مکمل کر دیا میں نے تمہارے لیے اسلام کو، ورضیت لکم الاسلام دینا، اسلام تمہارے لیے میں نے پسند کر دیا۔ حضرت عمر بہت خوش ہو گئے، حضرت ابو بکر رونے لگ گئے۔ صحابہ نے کہا کہ یہ تو خوشی کا مقام ہے کہ دین مکمل ہو گیا، تو انہیں کہا کہ نہیں اب مکمل ہو گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے رخصت ہو جائیں گے۔ وہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رخصت ہو کر مدینہ میں ذی الحجہ کا مہینہ تھا، ذی الحجہ کی 10ویں دن 10 9 10 11 اس کے بعد 2 دن کے بعد حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے۔
ذی الحجہ کا مہینہ گزرا، محرم کا مہینہ گزرا، سفر کے اندر حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طبیعت خراب ہونے لگ گئی۔ حدیث میں آتا ہے حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مدینہ منورہ میں جنازہ ہو گیا۔ جب جنازہ ہو گیا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کے ساتھ میں بس جنت البقیع تشریف لے گئے۔ حضور کا معمول نہیں تھا، حضور بہت کم جنت البقیع جایا کرتے تھے۔ گئے، جانے کے بعد تدفین کر جب واپس آئے، گھر میں داخل ہوئے، حضرت عائشہ صدیقہ تھی۔ حضرت عائشہ نے فرمایا واہ راسا، ارے رے سر کا ذرا، جیسے بولتے ہیں ہم لوگ یہاں کی زبان میں، دیکھنی زبان میں، اسی طریقے سے حضرت عائشہ نے فرمایا واہ راسا، ہائے میرا سر۔ حضور نے فرمایا واہ راسا، ہائے میرا سر، یعنی حضور کے بھی سر میں درد شروع ہو گیا۔ تو پھر حضرت عائشہ نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کے سر میں بھی درد ہو رہا ہے؟ کہا میرے سر میں بھی درد ہو رہا ہے۔ پھر حضرت عائشہ نے فرمایا، حضرت عائشہ سے حضور نے فرمایا عائشہ اگر تو مر جائے گی تو میں تجھے غسل دوں گا، کفن دوں گا، نماز پڑھاؤں گا۔ یہ تمام باتیں کی حضرت عائشہ نے جواب دیا۔ اس کے بعد میں حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کچھ دن بیماری میں گزرے۔ ایک دن حدیث میں آتا ہے آپ کے غلام تھے موہبہ، ان سے کہرات میں آئے، آ کر کہنے لگی موہبہ چلو کہاں جانا ہے یا رسول اللہ؟ کہا ہم کو احد جانا ہے۔ احد جو ہے 3 کلومیٹر فاصلے پر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر بیٹھے اور گئے۔ جانے کے بعد میں دعائیں کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، کمعدٍ لہو، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو رخصت کر رہے ہوں، رخصت کرنے کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا کی۔ پھر وہاں سے واپس تشریف لائے، جنت البقیع کے میں گئے۔ جنت البقیع میں جانے کے بعد وہاں بہت دیر استغفار کیا، السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم وانتم سلف وانا بکم لاحقون، انشاءاللہ ہم بھی تمہارے ساتھ آ کر مل جائیں گے۔ پھر موہبہ کو دیکھا، دیکھنے کے بعد فرمایا موہبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو کہا کہ محمد اگر تم چاہو تو دنیا کی جتنے خزانے ہیں وہ تمام خزانے ہم تم کو دے دیں، اور آخرت میں جنت ہم کو تم کو دے دیں۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت موہبہ کو دیکھا کہ اللہ نے یہ کہا ہے، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ دنیا کو بھی لے لیجئے اور اس کے بعد ہمیشہ کے لیے خلد کو بھی لے لیجئے۔ ہم نے فرمایا نہیں، میں نے دنیا کو چھوڑ دیا، آخرت کو میں نے لے لیا۔ وہاں سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ تشریف لانے کے بعد میں دن پہ دن آپ کی طبیعت خراب ہوتی چلی گئی۔ روزانہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی ازواج میں سے ایک جگہ رہتے تھے، چنانچہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سالی تھی، ان کے گھر میں آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی۔ جب زیادہ خراب ہو گئی، ایک بات یاد رکھو، جیسا کہ ابھی میں بتاؤں گا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی نبی جس جگہ وفات پاتے ہیں اسی جگہ ان کا جو ہے ان کی قبر ہوتی ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ میری جو قبر ہے وہ جو ہے حضرت عائشہ کے گھر کے اندر بنے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی۔ آپ نے پوچھا این انا غدن، کل میں کہاں رہوں گا؟ این انا غدن، میں کل کہاں رہوں گا؟ لوگ کہتے یا رسول اللہ کل آپ جو ہے ام سلمہ کے گھر میں رہیں گے۔ پھر پوچھتے این انا غدن، کل میں کہاں رہوں گا؟ آپ جو ہے ام حبیبہ کے گھر میں رہیں گے، یہ بتا دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال سے تمام امہات المومنین سمجھ گئیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے گھر میں رہنا چاہتی ہیں۔ آیت نازل ہو گئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اذا جب جاء آئے، نصر مدد، اللہ کی مدد آئے، والفتح اور فتح آئے، رأیت تو دیکھے گا، الناس لوگوں کو، یدخلون داخل ہوتے ہیں، فی دین اللہ کے دین میں، افواجن بھیڑ بنا کر، فسبح آپ پاکی بیان کیجئے، بحمد ربک اور اپنے رب کی حمد بیان کیجئے، واستغفرہ اور آپ اللہ سے استغفار کیجئے، انہ بے شک وہ کانا اللہ ہے، توابا توبہ کو قبول کرنے والا۔
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, आने के बाद में सहाबा के सामने बैठकर सुनाने लगे। सहाबा सब खुश हो गए। हज़रत अबू बकर रोने लगे। हज़रत अबू बकर रोने लगे, कहने लगे माले हाज़र शेख, इन बड़े मियाँ को क्या हुआ? ये तो बहुत खुशी की बात है कि पूरे लोग जितने दिन से हम कोशिश कर रहे थे कि लोग दीन में आ जाएं, और जब जो दीन में आने की खुशखबरी आ गई, ये बड़े मियाँ रो रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर को देखकर कहा, तुम लोगों ने जिसने भी मेरे साथ एहसान किया, सबके एहसान का मैंने बदला दे दिया, सिल्ला अबा बकर, सिवाय अबू बकर के एहसान का मैंने बदला नहीं दिया। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, फदैना कभी आबाइना व उम्महातिना, अल्लाह के रसूल हम अपनी जानों को और अपनी माओं को आप पर कुर्बान करें। रोने लगे। हज़रत अबू बकर समझ गए कि जब अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम पूरा हो गया तो जो है अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले जाएंगे। हदीस पाक में आता है, वफ़ाउल वफ़ा में समहूदी ने यह रिवायत जिक्र की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर से कहा कि अबू बकर, मैंने ख्वाब देखा है। हुजूर ने पूछा, हज़रत अबू बकर ने पूछा, या रसूलल्लाह क्या ख्वाब है? कहा कि अल्लाह के अबू बकर, मैंने ख्वाब ये देखा। अच्छा मैं बताता चलूँ। हज़रत अबू बकर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब की ताबीर तो 12 रसूलुल्लाह है। उसके बाद में सहाबा में सबसे ज़्यादा ख्वाब की ताबीर जानने वाले वो हज़रत अबू बकर थे। कभी कभी सहाबा इकराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख्वाब बयान करते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुजूर फरमाते, या रसूलुल्लाह मैं ख्वाब की ताबीर बतला दूँ? फिर हुजूर फरमाते हाँ बतला दो। कभी खुद हुजूर बतला देते। तो खैर हुजूर हज़रत अबू बकर ख्वाब की ताबीर जानते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से हुजूर ने फरमाया, मैंने ख्वाब देखा है। उन्होंने कहा कि क्या देखा? मैंने ख्वाब देखा कि हम दोनों भाग रहे हैं। अच्छी बात है। फिर क्या हुआ? 2 सीढ़ी 2.5 सीढ़ी मैं आगे चला गया, तुम 2.5 सीढ़ी पीछे रह गए। हज़रत अबू बकर ने फरमाया, खैरन या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल बेहतर हो। फिर कहा हजूर, फिर फरमाया, या रसूल अल्लाह, या अबा बकर, मैंने ये देखा कि हम दोनों भाग रहे हैं और मैं 2.5 सीढ़ी आगे चला गया, तुम 2.5 सीढ़ी पीछे हो। उन्होंने कहा खैरन या रसूल अल्लाह। फिर कहा या अबू बकर, तीसरी मरतबा, अबू बकर मैं ख्वाब देख रहा हूँ, मैंने ख्वाब में देखा कि हम दोनों भाग रहे हैं, तुम मैं 2.5 सीढ़ी मैं ऊपर चला गया, तुम पीछे चले गए। अब हुजूर हज़रत अबू बकर समझ गए कि हुजूर सच पूछना चाहते हैं, अबू बकर इसकी क्या ताबीर है? हुजूर ने हज़रत अबू बकर ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, इसकी ताबीर ये है कि आप अल्लाह के पास 2.5 साल पहले चले जाएंगे, मैं 2.5 साल बाद में आऊँगा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पूरा माहौल मदीने मुनव्वरा का जो माहौल है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तैयार किए थे तमाम सहाबा को अल्लाह से, अल्लाह के रसूल से जो इश्क और जो मोहब्बत थी, उसका अंदाज़ा, उसका तसव्वुर हम नहीं कर सकते हैं। सफ़र का महीना शुरू हो गया। जब सफ़र का महीना शुरू हो गया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो गई। जब ख़राब हो गई, आखिर में सफ़र के आखिर में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर से हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत मैमुना के घर में थे। जब मैमुना के घर में थे, उन्होंने कहा कि मुझे ले जाओ। उस ज़माने में ये जो चारपाई जो लेकर बीमारों को लेकर जाते हैं, उसका क्या स्ट्रक्चर क्या बोलते हैं, वो बीमारों को रख कर लेकर जाते हैं ना, व्हील चेयर सो लिटा कर लेकर जाते हैं स्ट्रक्चर। हाँ, मुझे जाहिल आदमी हूँ मैं, तो वो स्ट्रक्चर जो है उस पर वो तो नहीं था। वो क्या किया, एक चादर लगाया, चादर लपेट कर उधर एक आदमी, इधर एक आदमी, इधर एक आदमी, 4 आदमी पकड़कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तक लाए। लाने के बाद में घर के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। कहने लगे अजान हो गई, अजान का टाइम हो गया। हाँ या रसूलल्लाह, अजान का टाइम हो गया। अच्छा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठने लगे, बेहोश होकर गिर गए। कहने लगे, थोड़ी देर के बाद होश आया। होश आने के बाद में हुजूर ने कहा,
देखो मुझे पानी नहलाओ। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो हज़रत उमर की बेटी थी, उनके घर में एक बड़ा टब था, वो लाया गया। लाने के बाद में उस टब के अंदर आपको बिठाया गया और 7 मशके से, आज की ज़बान में 7 बड़ी बाल्टियाँ कह सकते हैं, उन बाल्टियों से पानी डाला गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया, बस काफ़ी है। उसके बाद में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन को पूछा गया, पूछकर फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठने लगे तो फिर बेहोश होकर गिर गए। जब फिर बेहोश होकर गिर गए, थोड़ी देर के बाद होश आया। आपने पूछा, हल सल्लन नासु, क्या लोगों ने नमाज पढ़ ली है? कहा, ला या रसूल अल्लाह वहुम यंतज़िरून, नहीं अल्लाह के रसूल, वो लोग तो आपका इंतज़ार कर रहे हैं। 3 मरतबा आपने गुस्ल फरमाया, टाइम मुख्तसर है, 3 मरतबा आपने गुस्ल फरमाया। तीसरी मरतबा भी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं हुआ तो आपने फरमाया, मुरू अबा बक्र फलयुसल्ली बिन्नासी, अबू बकर से कहो कि जो है लोगों को नमाज पढ़ाए। चुनाचे उसके बाद में हफ्ते का दिन आ गया। हफ्ते के दिन हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए। आने के बाद कहने लगे, या रसूल अल्लाह, अंसारी वहाँ बैठे हुए मस्जिद में, बच्चे मर्द बूढ़े सब बैठे हुए हैं, रो रहे हैं। पूछा कि क्यों रो रहे हैं? हफ्ते का दिन था, क्यों रो रहे हैं? या रसूल अल्लाह, आप बीमार हैं, आप मस्जिद में तशरीफ नहीं ला रहे हैं, इसलिए या रसूल अल्लाह वो रो रहे हैं। अच्छा ऐसी बात है। इतने में हज़रत फजल आए, हज़रत अब्बास के बेटे। कहा, फजल मेरी सर पर एक पट्टी बांध दो। आजकल तो डॉक्टर लोग हो गए हैं, दवा दे देते हैं, फ़ौरन सर का दर्द ख़त्म हो जाता है। मेरे बचपन में मुझको याद है, जब सर में दर्द ज़्यादा हो जाता तो दवा वगैरह तो नहीं होती, या दवा होती तो पैसे नहीं होते थे, तो पट्टी वगैरह सर में बांध लेते थे और उस पट्टी की वजह से असर रहता था। उन्होंने कहा कि मेरे सर पर पट्टी बांध दो। हुजूर के सर पर पट्टी बांधी गई। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 सहाबियों के सहारे पर मस्जिद में तशरीफ़ ले गए। तो मस्जिद में तशरीफ़ ले जाने के बाद में मिंबर पर बैठ गए। मिंबर पर बैठने के बाद में कहा कि लोगों, अन्नासु यक़सूरून, लोग ज़्यादा हो जाएंगे, वल-अंसारु यक़िल्लून, और अंसारी कम होते जाएंगे। तुम में से जो आदमी किसी हुकूमत का जिम्मेदार बन जाए, वो इन लोगों की नेकियों को कबूल करे और इन लोगों की जो गलतियां हैं, लग़ज़िशें हैं, उनको जो है माफ़ कर दे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीर फरमा रहे थे और फिर फरमाया, लोगों, अगर किसी को मैं कुछ देना है तो वो ले ले। कल क़यामत के दिन ऐसा ना हो कि जो है वो आकर कहे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझको ये देना है। देखो, अगर कोई आदमी पूछेगा तो मैं नाराज़ नहीं हूँगा। एक आदमी खड़े हुए, खड़े होने के बाद कहने लगे, या रसूल अल्लाह, अख़ज़्त मिन्नी सलासत दराहिम, अल्लाह के रसूल, आपने मेरे से 3 दिरहम लिए थे और आपने वापस नहीं किए। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, देखो मैं किसी को झूठा नहीं कहता हूँ, लेकिन बताओ कि मैंने तुमसे कब लिए थे? उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, एक दफ़ा एक मिस्कीन आ गया था, उस मिस्कीन को देने के लिए आपने कहा था, मैंने दे दिया और मैंने वापस नहीं लिया। कहा, अच्छा फजल, जाओ उनको 3 दिरहम दो। और एक आदमी खड़े हुए, उन्होंने पूछा कि या रसूल अल्लाह आप मुझको देना है। हुजूर ने कहा उनको भी दे दो। हुजूर ने फरमाया, लोगों, मेरे से कुछ दुआ करवाना हो तो दुआ करवा लो, मैं दुआ कर देता हूँ। एक आदमी खड़ा हुआ, कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मुझे बहुत ज़्यादा सोने की आदत है, अल्लाह के रसूल मैं मुनाफिक हूँ, या रसूल अल्लाह मैं झूठा हूँ। अल्लाह ने, हुजूर ने फ़ौरन दुआ की, या अल्लाह इसकी नींद को कम कर दीजिए, या अल्लाह इसके निफाक को ख़त्म कर दीजिए, और इस दुआएं की। वो बैठ गया। तीसरा उठा, तीसरी रात दूसरा उठा, उसने भी यही किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको भी जवाब दुआ दी। फिर एक आदमी ने कहा, हुजूर ने फरमाया, देखो लोगों, किसी को अगर मैंने मारा हो तो वो आए और आकर मुझे बदला ले ले, और ये ना समझे कि जो है मैं अगर बदला लूँगा तो मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे खिलाफ में अपने दिल के अंदर कीना रख लेंगे। खुदा की कसम, मैं किसी की तरफ से अपने दिल के अंदर कीना नहीं रखता। एक सहाबी उठे, उठने के बाद गालिबन हज़रत हुज़ैफा हैं, उठने के बाद कहने लगे, या रसूल अल्लाह, इन्नका क़द ज़रबतनी यौम बद्रिन, आज से 8 साल पहले
بدر کی لڑائی کے اندر جب صفیں کھڑی ہوئی تھی اس وقت میں آپ نے مجھ کو مارا تھا یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا آ جاؤ بدلہ لے لو. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سر کے سر پر پٹی بندھی ہوئی ہے، سب پریشان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کا یہ حال ہے، اور یہ شخص یہ کہہ دیتا کہ یا رسول اللہ میں نے معاف کر دیا. حضور نے فرمایا آؤ بدلہ لے لو. حضور منبر پر بیٹھے ہوئے تھے، وہ شخص آئے. آنے کے بعد جب قریب آ گئے، جیسے ہم لوگ احرام کی حالت میں چادر پہنتے ہیں، عرب لوگ جو ہے عام لباس کبھی کبھی قمیص بھی پہنتے تھے، چادر بھی اوڑھتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ جب آپ نے مارا تھا اس وقت میں میرے بدن پر کپڑا نہیں تھا، آپ کے بدن پر کپڑا ہے، یہ کپڑا بھی ہٹا دو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرت کپڑا ہٹا دیا، کہا اچھا تم بدلہ لے لو. وہ حضور کو چمٹ گئے اور بوسہ دینے لگے، کہنے لگے یا رسول اللہ میں نے معاف کر دیا، مجھے مال بدلہ لینے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تو آپ کے بوسہ دینا چاہتا تھا. انہوں نے بوسہ دیا. یہ حضور کی ہفتے کے دن آخری تقریر تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. اتوار کا دن گزر گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ICU میں تھے. کیا مطلب؟ کوئی آپ کو آ نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا تھا. صرف حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عباس، حضرت علی، یہ جو خاص لوگ تھے گھر کے، یہ لوگ آ سکتے تھے، دوسرا کوئی آ نہیں سکتا تھا. جب یہ بات ہو گئی، رات ہو گئی، رات میں طبیعت بہت خراب ہو گئی. جب طبیعت خراب ہو گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ سے پوچھا عائشہ صبح ہو گئی؟ انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ صبح نہیں ہوئی. تھوڑی دیر بعد پھر پوچھا عائشہ صبح ہو گئی، اذان ہو گئی؟ کہا نہیں یا رسول اللہ اذان نہیں ہوئی. پھر تھوڑی دیر کے بعد میں اور دیر کے بعد میں اذان ہوئی. اذان ہونے کے بعد میں لوگ جو ہے مسجد کے اندر آ گئے. جب مسجد کے اندر آ گئے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بشاشت محسوس کی. بشاشت محسوس کرنے کے بعد سب لوگ جب صفوں میں کھڑے ہو گئے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کا دروازہ کھولا، پردہ ہٹایا. پردہ ہٹا کر آنے کے بعد میں صحابہ پر یوں نظر ڈالی. حضرت انس فرماتے ہیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھ کر ہم لوگوں کو جتنی خوشی ہوئی وہ ہم اللہ ہی زیادہ جانتا ہے کتنے خوش ہوئے. اور کأنہ وجہہ ورق مصحف، گویا کہ آپ کا چہرہ قرآن کریم کا کوئی کاغذ ہو، اس طریقے سے آپ کا چہرہ دمک رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا. دیکھنے کے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے. حضرت ابو بکر مصلی پر کھڑے ہو گئے تھے. حضرت ابو بکر پیچھے آنے لگے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر اپنی جگہ رہو. ان کو علی رسلک، پھر پردہ چھوڑ دیا. پردہ چھوڑ کر حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اندر تشریف لے آئے. اندر گھر میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد میں حضرت ابو بکر نے وہاں نماز پڑھائی. نماز پڑھانے کے بعد میں حضرت ابو بکر آئے اور آنے کے بعد کہا یا رسول اللہ ان اللہ قد شفاکا، بے شک اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفا دے دی، آپ تو تندرست معلوم ہو رہے ہیں. اللہ کے رسول اگر آپ اجازت دے دیں تو آج حبیبہ بنت خارجہ کا دن ہے. اس حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ تھی جو قباء کے قریب رہا کرتی تھی، ان کا دن ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں وہاں چلا جاتا ہوں. حضور نے فرمایا ہاں چلے جاؤ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے چلے گئے. لیکن دوستو جب کوئی آدمی دنیا سے جاتا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے افاقہ ہو جاتا ہے، طبیعت سنبھل جاتی ہے. اس طریقے سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو اردو میں سنبھالا کہتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک سنبھالا تھا تو جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اشاش بشاش نظر آ رہے تھے. ادھر یہ گئے. تھوڑے دیر کے بعد میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کہا کہ فاطمہ کو بلا لو.
8 साढ़े 8 बजे का वक्त था। हज़रत फ़ातिमा आ गई। हदीस में आता है, बुखारी शरीफ की रिवायत है, हज़रत फ़ातिमा उसी तरीके से चलती थी जैसा कि जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते थे, यानी दोनों की चलन में मुशाबहत थी। जब वो आ गई, आने के बाद में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सीने से लगाया, आहिस्ता से कुछ कान में बात कही। ये कहना था, हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रोना शुरू कर दिया। फरमाया, फ़ातिमा अब तो मैं मर जाऊँगा। ये सुनना था। हुज़ूर फ़ातिमा रोने लगी। थोड़ी देर के बाद फिर बुलाया, बुलाने के बाद सीने से लगाया, फरमाने लगे, फ़ातिमा घबराने की बात नहीं, मेरे रिश्तेदारों में सबसे पहले मेरे से मिलने वाली तुम होगी। ये कहा। हज़रत फ़ातिमा का रोना ज़रा रुक गया। थोड़ी देर गुजरी, थोड़ी देर को कहा हसन को बुलाओ। हज़रत हसन आ गए। हज़रत हसन को सीने से लगाया, बोसा दिया। हुसैन को बुलाया, बोसा दिया। हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह बोले बेटे ज़ैद बिन हारिसा के जो है साहिबजादे थे, उनकी उम्र 16-17 साल की थी, वो आए। उनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोसा दिया, दुआ की। दुआ के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ कहना चाह रहे थे, लेकिन जो है कुछ कहा नहीं गया। ऐसे ऐसे उंगली से इशारा किया। हज़रत उसामा फरमाते हैं, हुज़ूर ने मेरे लिए दुआ की। दुआ करने के बाद में ये लोग चले गए। जब ये लोग चले गए, हज़रत की वो तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो गई। बाजू में एक कटोरा था, कटोरे में हाथ डालते, हाथ डालने के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चेहरे पर हाथ मल लेते और फिर जो है ऊपर जो है अपने एक काली चादर थी, उस काली चादर को कभी ऊपर डाल लेते, कभी नीचे डालते, कभी ऊपर डालते, कभी नीचे डालते और कहते ला इलाहा इल्लल्लाह इन्ना लिल मौति सकरातुन, ला इलाहा इल्लल्लाह, मौत की सख्तियाँ होती हैं। इतने में वहाँ से हज़रत अब्दुर्रहमान जो अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, हज़रत अबू बकर के बेटे थे, वो आए। उनके हाथ में मिसवाक थी। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मिसवाक को देखने लगे। हज़रत बोलने की ताकत नहीं थी। हज़रत आयशा ने पूछा, अतुहिब्बु या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल आपको मिसवाक की ज़रूरत है? आपने सर के इशारे से फरमाया हाँ। हज़रत आयशा ने उसको लिया, लेने के बाद में अपने मुँह में रखा, खूब चबाया, खूब चबाने के बाद नरम किया। बुखारी की रिवायत है। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसवाक की। मिसवाक करने के बाद फरमाया, अस्सलाह अस्सलाह व मा मलकत ऐमानुकुम, लोगो नमाज न छोड़ो, लोगो नमाज न छोड़ो, तुम्हारे जो लोग मातहत हैं उनकी रियायत रखो। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। फिर फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाह इन्ना लिल मौति सकरातुन। इतने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी अज़वाज मुतहहरात 9 बीबियाँ थी, तमाम की तमाम आ गई, गोल खड़ी हो गई। खड़ना था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाह इन्ना लिल मौति सकरातुन बिर्रफ़ीक़िल आला। ये कहते कहते हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते मुबारक नीचे गिर गया। हज़रत आयशा फरमाती हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक से थोड़ा सा थूक निकला। थूक निकल कर मुझ पर निकल गया और फिर मैंने हज़रत के सर मुबारक को तकिए पर रख दिया। पूरा घर रोने लगा। ये वक्त चाश्त का इंतहाई वक्त था। बाज़ उलमा ने फरमाया ज़ुहर का वक्त हो चुका था। अब पूरा मदीना जो है रोने लगा और पूरे मदीने के अंदर मातम हो गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करीब थे, वो वहाँ से आए। आने के बाद में अंदर दाखिल होना चाहे, हज़रत मुगीरा इब्न शोबा भी थे। आए, आने के बाद में चादर उठाई, चादर उठाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को देखा। देखने के बाद बंद कर दिया और फिर फरमाया, देखो जिस तरीके से हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के पास ज़ियारत के लिए गए, अल्लाह के पास गए थे, मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह के पास गए हैं। कोई ऐसा न समझे कि जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इंतकाल कर गए। जब तक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनाफिकीन के हाथ पाँव नहीं काट देंगे, उस वक्त तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से नहीं जाएंगे। ये कहकर बाहर आए। जब बाहर आए, कमरे से, मस्जिद कमरे से बाहर आना था, बस वह इधर हट जाओ, बस बाहर आना था तो आते ही जो है
मुगीरा इब्न शोबा ने कहा कि या उमर इन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़द माता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो चुका है। हज़रत उमर ने फरमाया इन्नका रजुलुन, तू ऐसा आदमी है कि फितना तेरे दिल के अंदर हमेशा आता रहता है, ऐसी बात मत कहना। ये बातें मस्जिद में लोग जमा हो गए। इतने में एक आदमी ने कहा जाओ इज़हबू इला साहिबी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ, उनके दोस्त को बुला कर लेकर आओ। उस वक्त में ज़ुहर का वक्त था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कुबा में उनके घर के करीब में जो मस्जिद थी उसमें बैठकर कुरान पढ़ रहे थे। एक सहाबी जिनका नाम सालिम था वो रोते हुए आए। हज़रत अबू बकर ने पूछा मालक अदमाता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या बात है, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई? तो उन्होंने कहा अन्नासु यक़ूलूना कज़ालिक, लोग ऐसे ही कहते हैं, वलाकिन उमर, लेकिन उमर यक़ूलु, वो कहते हैं मन क़ाला अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माता जो आदमी ये कहेगा कि जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई, मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। चुनाचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अपने घोड़े पर बैठकर वहाँ से 3 मील, सुना एक जगह है वहाँ से 3 मील का फासला है, मस्जिद नबवी में आए। मस्जिद नबवी के घर जो है बाहर जो है घोड़ा खड़ा किया। घोड़ा खड़ा करने के बाद अंदर आए। पूरी मस्जिद भरी हुई थी, सब लोग रो रहे थे, सब लोग इंतजार में थे कि अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त हज़रत अबू बकर आएंगे। हज़रत अबू बकर क्या कहेंगे? आए, सीधे आकर दरवाज़ा खोला, अंदर गए। जब अंदर गए तो अज़वाज मुतहरात थी। तमाम लोगों ने तमाम उम्महात ने अपने चेहरे पर कर्पूरा डाल लिया और सिवाय हज़रत आयशा के। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ आए और आने के बाद में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक से पर्दा हटाया। पर्दा हटाने के बाद में आपके दोनों गालों पर, कल्लों पर जो है अपना हाथ रखा, नीचे झुके और फरमाने लगे इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून, या रसूल अल्लाह इन्नका ज़ुक़्तल मौत मर्रतन वला तज़ूक़ु मर्रतन उख़रा। फिर कहने लगे वाह नबिया वाह खलीला, हाय मेरे नबी, हाय मेरे दोस्त। फिर उठ गए। फिर दोबारा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों हाथ पर, दोनों गालों पर हाथ रखा, फिर बोसा दिया। फिर कहने लगे वाह नबिया वाह खलीला वाह सफिया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर 3 मरतबा दोनों गाल पर हाथ रखे, पेशानी पर बोसा दिया। कहने लगे वाह नबिया वाह खलीला वाह सफिया। ये कहना था, कहकर कपड़ा उड़ाकर हज़रत अबू बकर बाहर निकले। तो लोगों ने पूछा या साहिब रसूलुल्लाह माज़ा li रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल है? कहा, हुज़ूर ने फरमाया माता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया। हज़रत अबू उमर दूर खड़े हुए थे। हज़रत उमर को बुलाया, उमर इधर आ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। हज़रत उमर सुनने के लिए तैयार नहीं थे। फ़ौरन हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू बकर वापस हो गए। मिंबर थे, मिंबर के करीब में ऊपर नहीं, मिंबर के करीब में नीचे आ गए। जब हज़रत अबू बकर को मिंबर के करीब लोगों ने देखा तो सब लोग हज़रत उमर को छोड़कर सब लोग हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पास आ गए। आने के बाद में अल्लाह की हम्द व सना की, बहुत देर जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दरूद भेजा। दरूद भेजने के बाद में फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहन नास, लोगों सुन लो, लोगों सुन लो, मन कान याबुदु, ये लफ्ज़ हम बोल नहीं सकते। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला, अल्लाह तबारक व ताला उनके ज़रिए से इस उम्मत को संभालना था। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया लोगो सुन लो, मन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फ़इन्न मुहम्मदन क़द मात व मन कान मिनकुम याबुदुल्लाह फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत। तुम में से जो आदमी अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता है वो सुन ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो चुका है। व मन कान मिनकुम याबुदुल्लाह, और तुम में से जो आदमी अल्लाह की इबादत कर रहा था फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, अल्लाह जिंदा है वो मरा नहीं है। और फिर फरमाया, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून, बेशक है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी मौत आने वाली है। व इन्नहुम मय्यितून, और ये जितने लोग हैं ये सब लोग मरने वाले हैं। और फिर कुरान करीम के 4 पारे की आयत
वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। क़द ख़लत मिन क़ब्लिहि रसूल, इनसे पहले रसूल गुजर चुके हैं। अफ़ा इन माता, अगर वो मर जाएं, और कुतिला या मार दिए जाए, इनक़लबतुम अला अक़िबैकुम, क्या तुम उल्टे पाँव लौट जाओगे? फ़मन यनक़लिब अला अक़िबैहि, जो आदमी अपने उल्टे पाँव लौट जाएगा, फ़लन यज़ुर्रल्लाह शैआ, और वो अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन, और अल्लाह तबारक व तआला शुक्र गुजार बंदों को बदला देंगे। ये हुजूर आयत पढ़ी और फिर फरमाया, लोगों सुन लो, हमारी तलवारें अभी नंगी है। अगर कोई आदमी इस्लाम के खिलाफ बोलेगा तो जो तलवारें पहले चलती थी अब भी चलेगी। ये कहा और कहकर नीचे उतर गए। बस जितना मजमा हजरत उमर फरमाते हैं, जब मैंने हजरत अबू बकर से ये आयत सुनी, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मेरे हवास उड़ गए। मैंने कहा कि अच्छा, कुरान में भी ऐसी आयत है जिसमें इस बात का तज़किरा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले जाएंगे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हज़रत दामद बरकातुहुम ने ऐसी जगह ला करके खड़ा कर दिया। यकीनन मुझे तो ऐसे महसूस हो रहा था मेरी रूह परवाज़ हो रही है। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़द ख़लत मिन क़ब्लिहि रसूल। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, लिल्लाहिल हम्द। हज़रत के साए आतिफ़त को हम सब पर तादिर क़ाइम व दाइम रखे। यकीनन शेखुल तफसीर हैं आप, शेखुल हदीस हैं। आपकी जो रवानगी है, बोलने का जो मलका है, ये हर एक को हासिल नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको, आपके वालिद मोहतरम को कबूल किया। फ़जज़ाकुमुल्लाह खैर अहसनुल जज़ा। और बग़ैर किसी तारुफ के सोचता आ रहा कि मैं किस उन्वान पर बात करूं। मैं बगैर मेहनत के कहीं जाता नहीं हूं। कहीं जाने से पहले मैं आधा घंटा तो तन्हाई में बैठ कर अल्लाह की कसम तैयारी करके जाता हूं, लेकिन बोलता वहां वही हूं जो मेरा रब देता है। मेहनत करना हमारा काम है, अता करना खुदा का काम है। मेरे अब्बा रहमतुल्लाह अलैह की नसीहत है, बेटे मुताला ना हो तो जुमा के बयान की छुट्टी लेकर कहीं पढ़ लेना, बगैर मुताले के कहीं जुमा तक नहीं। अल्लाह गरीब रहमत करे, बड़ा एहसान है मेरे ऊपर। कभी मैं सफरों में मसरूफ रहकर यहाँ तक कि जुमा के सुबह को पहुँचने का टाइम होता और वक्त मिलता, बजरिए फ़ोन के वालिद साहब की खिदमत में अर्ज करता, अबदन कल जुमा है, मसरूफ था, क्या भी देखा नहीं, कहते भी उन्वान रहा तो अच्छा बेटे आ जाओ, अबल डांटते, खाली सोले को थे क्या, बयाना कर ले को थे क्या, खा ले को थे क्या। एक बाप नहीं डांटा तो और कौन डांटे। अरे प्यारो, दूसरों की गालियां खाते हो, बाप की डांट नहीं सुनते। पैदा होने के बजाय ना होते तो अच्छा था। दूसरों की कच्ची कच्ची गालियां सुनते हो, वो भी गालियां भी पकड़ेंगे आजकल। अंदर के लोगों की सुन रहे हो, बाहर के लोगों की सुनो। अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाहु अकबर कबीरा। बंदे जरा छुट्टी दे डालो, ये बहुत बदनाम होता हूं। एक साहब मियां बीवी का मसला ले लेकर मेरे पास आए, आ जाइए आ जाइए आ जाइए। एक साहब छुट्टी लेकर मेरे पास, एक साहब अपनी मियां बीवी का मसला लेकर मेरे पास आए। अब शौहर बीवी की शिकायत, बीवी शौहर की शिकायत, शिकायत नहीं रही तो किस्सा का, शिकायत ना हो तो किस्सा का। अब शिकायत करते करते बोले, हजरत मुंह ऐसा खराब है हजरत, ऐसी एक्टिंग में बोले, मैं 25 साल की सर्विस में वो एक्टिंग नहीं देखा। ऑलरेडी हमारे साथ हो रही है, लड़े तो भी हो रही है, नहीं लड़े
रिकॉर्डिंग होगी कहाँ पर? अल्लाह के दरबार में पेश होगी जब सबकी जुबानों को खुदा बंद कर देंगे। डरो इन तमाम बातों से। ये मेरी बात नहीं, तकरीर नहीं, कुरान का पैगाम है। यअलमून मा तफ़अलून, ये हजरत भी लकवा दे रहे हैं। तुम जुबान से जो निकालोगे रिकॉर्ड हो जाएगा। और रिकॉर्ड क्या होगा मालूम? वॉइस रिकॉर्ड भी होगा, राइटिंग रिकॉर्ड भी होगा। सुभान अल्लाह। पहले हदीस में आता है राइटिंग रिकॉर्ड पेश किया जाएगा। ऐ अल्लाह, इसने फला तारीख को, फला टाइम, फला दिन, फला वक्त ये कहा था, पेश करेंगे। इंसान तो मुमकिन है ना, जब वो इनकार करेगा तो वॉइस रिकॉर्ड भी पेश कर दिया जाएगा। डरो, अंदर बाहर सामने पीछे बात करने से पहले अल्लाह को सामने रखो। यहां दाल गली तो गली, लेकिन वहां किसी की दाल नहीं गलेगी। न बड़ा, न छोटा, न मोटा, न दुबला, न गोरा, न काला, न सदर, न सेक्रेटरी, न मस्जिद का बड़ा, न दरगाह का बड़ा। यहाँ तक के बड़े अदब के साथ कहना चाहता हूँ, किसके पास इल्म है, किसके पास इल्म नहीं, ये भी नहीं देखा जाएगा। देखा जाएगा तो नाम आमाल देखा जाएगा। और मस्जिद की सफेद इस हकीकत को बयान करती है जिसको अल्लामा इकबाल ने अपने अशआर में डाला है। न कोई बंदा रहा, न कोई बंदा नवाज, एक ही सफ में खड़े होंगे महमूद अयाज। कोई नहीं, अल्लाह ताला वहां न सूरतें देखेंगे, न दुनिया में कितना पावर था देखेंगे, वहां देखेंगे अल्लाह ताला सिर्फ नाम आमाल। सब जानते हैं अल्लाह ताला आलिमुल गैबी व शहादा है। हर सेकंड की खबर अल्लाह तबारक व तआला के पास है। वो खबीर भी है, वो बसीर भी है, वो अलीम भी है, वो सब कुछ है। फिर भी अल्लाह तबारक व तआला इम्तिहानन देखेंगे नाम आमाल। बंदे की रेटिंग दस्तावेज़ा बुक और डायरी में ये लिखा है। तो किया था वहां भी बंदा कहेगा मैं क्या करे अल्लाह। देखिए इंसान की हिम्मत। इन्नहु काना ज़लूमन जहूला। ज़लूम का एक तर्जुमा ये भी आता है मौलाना से पूछो, बड़ा झगड़ालू। वो बंदों के सामने क्या झगड़ता है, अल्लाह के सामने भी झगड़ता है। अल्लाह अकबर कबीरा। और झगड़ता कौन है? जिसके पास इल्म हो, जिसके पास अमल हो, वो अल्लाह के सामने झगड़ता नहीं। जिसके पास इल्म नहीं, जिसके पास अमल नहीं, वो मेरे तुम्हारे पास क्या झगड़ता है, वो अल्लाह के पास भी झगड़ेगा। इसीलिए कहते हैं इल्म दीन से आरास्ता हो जाओ, किससे बात करना आ जाएगा। कुरान का इल्म पालो, किससे बात करना आ जाएगा। नबी का इल्म हासिल कर लो, किससे बात करना आ जाएगा। अंबिया के इल्म से आरास्ता हो जाओ, किससे बात करना आ जाएगा। मैं उन्वान को अपने जहन में रखा हूँ। मेरा बयान और बयान सब सोच कर आया, लेकिन बोलना मुझे कुछ और था। माँ और बहनों के बारे में कुछ कहना है, वो झगड़े के बारे में मुझे कुछ कहना है। अल्लाह अकबर कबीरा। पूरे जहन को अपने, पूरे उन्वान को अपने जहन में रखो। अल्लाह से बंदा झगड़ा मैं क्या करे अल्लाह, वो ये सोच में वहां भी रहेगा दुनिया खत्म, जमीन खत्म, मुल्क खत्म, रियासत खत्म, शहर खत्म, डंडूर भी खत्म, क्या गार्डन भी खत्म, ठट्टी फाटी का
पूरा ढांचा खत्म, वहां की बात यहाँ काम है हजरत अल्लाह तबारक व तआला दूसरी दलील पेश करेंगे रिकॉर्डिंग। सुन, अजीब बात है, मुफ्ती साहब से पूछ कर देखिए, उलमा बड़े बड़े बैठे हैं, मौलाना इब्राहिम साहब भी बैठे हैं, कारी साहब दामद बरकातुहू तो अल्हम्दुलिल्लाह उलमा के माहौल में ही रहते हैं। सो पूछ कर देखिए, अजीब इंसान है, अल्लाह ताला के दरबार में रिकॉर्डिंग सुनकर भी इनकार करेगा। ये मेरी आवाज नहीं अल्लाह, ये आई की ये आई मालूम है? आपका तकवा अल्लाह मुझे भी अता करे। हजरत को मालूम नहीं कहते ये हजरत क़िबला दोस्त से मेरे हिज के साथी है हजरत के साथ मुझे पढ़ने का मौका मिला है, मेरे साथ हजरत को पढ़ने का मौका नहीं, मैं हजरत के साथ पढ़ा हूँ। हजरत की खिदमत में अर्ज करता हूँ कि हजरत खतरे का ये दौर है, जमाना जिद पे आ जाए तो ये इमाम बदनाम हो जाए। अरे वाह, जमाना जिद पे आ जाए ये गाड़ियां बदनाम हो जाएंगी, जमाना जिद पे आ जाए ये पासपोर्ट, ये जुब्बे, ये तकरीरें, ये मिंबर, ये मुसल्ले बदनाम हो जाए। वो टेक्नोलॉजी आ गई है, रिश्ते तोड़ने और जिंदगियां तोड़ने में देर नहीं लगेगी। जमाना इस तरक्की तक पहुंचा है। अल्लाह से पनाह चाहो, अल्लाह की मदद चाहो, बचकर रहो, बचकर रहो, बचकर रहो। दज्जाल के आने का वक्त करीब आ चुका है। ये तरक्कियां बता रही है, उसके आने का वक्त भी करीब आ चुका है। और ये तरक्कियां, ये जुल्म, ये ज़ियादतियां बता रही है, हमारे आने वालों का वक्त भी करीब आ चुका है। हमारे आने वाले का तो कौन, फूफा, चिच्चा, ये भी नहीं मालूम। खैर इशारा समझ के रहने तुम लगा। करीब है वक्त, इंशाअल्लाह ताला हालात बहुत जल्द बदलने वाले हैं, अच्छे दिन आने वाले हैं। ये पीएम कह रहा है, डाउट करोगे तो खतरा तुम्हारा होगा। एक पीएम बोले नहीं उनको, जो अभी रिटायर्ड हो रहे हैं उतर रहे हैं, पक्का उतर जाते। कुर्सी अब तक किसी को हमेशा बिठाई नहीं। जमाना मिंबरों में हमेशा नहीं बिठा रहा है, तो कुर्सियां में बिठाता। जमाना मिंबरों में मौलवी साहब कुछ जमाने देर तक बिठाता नहीं, तो ये जमाना कुर्सियों में लोगों को बिठाएगा। समझे में कहां तक पहुंचा रहा हूं आपको? मिंबर रसूल पर कुर्सियां भी बदली हैं, कुर्सी वाले भी बदले हैं, ये दुनिया की रीत है। एक शेर याद आ रहा है, कभी इस इलाके में पढ़ा ही नहीं, आज पढ़ता हूं मैं सदर साहब के हवाले से। पढ़ो कि रखो की क्या भी बोल रही ना तुम लोगों, तुम्हें डक्को बोले तो भी पढ़को से तुम चुपके पवर देखो सता। वो भी राहत इंदौरी साहब मरहूम का शेर है। मौला इब्राहिम साहब तवज्जो चाहता हूँ, राहत साहब खुद मुझे फोन किए, मुल्क के मायानाज शायर हैं, जिन लोगों पर उर्दू नाज करती थी उसमें से एक राहत भी है। अब उन्होंने बड़े अच्छे अंदाज से शायर थे ना, बात करने का सलीका जिसे आता है उन्हें शायर बनता है। आवाज भी बड़ी कड़क थी उनकी, मोटी ताजी थी। उन्होंने खाए नहीं तभी उनकी आवाज को खलाई दिखता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं भी जवाब वैसा कड़क दिया, वालेकुम, कड़क नहीं दिया, तजवीद के साथ। उन्होंने कहा कि मैं राहत बोल रहा, मैं हल्लू बोले मैं मुसीबत सुन रहा। मुझे क्या मालूम कौन राहत है। आमतौर पर हमारे इलाके में राहत बोलते सो किसे आपको
ایک صاحب کو بچہ پیدا ہوا, حضرت اچھا سا نام دیو بولے. اس وقت میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہا تھا, آخری پارہ چل رہا تھا میرا, تو اس وقت مجھے یاد آیا کہ چلو بھی بچہ بھی پیدا ہوا, تلاوت کے وقت گزارش بھی آئی نام کی, اس بچے کا نام رکھیں گے کوثر, کیونکہ قرآن کا وہ سورتوں کی تلاوت چل رہی تھی, انا اعطیناک الکوثر. کہ بولا تھا کوئی محمد کوثر رکھو گے نام بول کر, یہ تو بچی کا نام نا حضرت کا. نہیں بولا جب تجھے معلوم تھا بچی کا کہ بچے کا منجبے کو پوچھا, ہم نہ نہیں معلوم کہ فیل نام میل نام کیا ہے, فیمیل نام کیا ہے, مذکر نام کیا ہے, مؤنث نام ہم نہ نہیں معلوم ہے. پوچھا ہے تو تجھے معلوم نہیں, بولا ہوں تو رکھ ڈال, نہیں تو فون رکھ. بعض نامہ مرد بنا کے بھی ہوتے ہیں, عورتوں کے بھی ہوتے ہیں. بعض نامہ صرف مردوں کے ہوتے ہیں, بعض نامہ صرف عورتوں کے ہوتے ہیں. یہ گرامر صرف علماء کو معلوم ہے. راحت مرد بنا کے رکھ سکتے ہیں, کیا بھی رکھ سکتے ہیں, سمجھ. برکت یہ بھی دونوں کو رکھ سکتے ہیں. کتنے کی راحت آئی, اللہ ہم سب کو راحت عطا کرے. بولا کہاں سے, میں اندور سے بول رہا ہوں. میں سمجھ گیا, اللہ اکبر, ملک کا شاعر ہے. میں نے کہا حاجی صاحب آپ جی, آپ مولانا مزمل ہیں جی. میں نے ان سے بڑے ادب کے ساتھ پوچھا کہ کیونکہ عمر میں بڑے تھے نا, وہ جو عمر میں بڑا ہوتا ہے اس کا بھی ادب کرنا ہے. میں نے پوچھا کہ حاجی صاحب میرا نمبر آپ تک, انہوں نے اپنی محبت کا اظہار کیا تو فرمایا کہ آپ کا نمبر تو سب کے پاس ہے, میرے پاس کیا تعجب ہے. فرمائیے حاجی صاحب کیا خدمت کرو, کیا ہم نہ فصاحت نہیں آتی, ہم نہ اردو نہیں آتی, علماء کو ہمیں اردو سے اتر کر بات کر رہی ہیں, بولے تو تم نہ سمجھانے کے واسطے. کیا بھی غصہ کرو نا, تمہیں تم نہ نہیں بول رہا ہوں, حالات کا جواب دے رہا ہوں میں. سب اچھے لوگ ہیں آپ, اور میری آواز حاضرین تک بھی پہنچتی ہے تو الحمدللہ بفضل خداوندی غائبین تک بھی پہنچتی ہے. علماء اگر اردو سے نیچے اتر کر بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ علماء کو اردو نہیں آتی, امت کو سمجھانے کے لیے اترنا پڑتا ہے. اب حالات ایسے نہیں ہیں, ہر گھر کو ٹیپو کی ضرورت ہے, ہر ماحول کو ٹیپو کی ضرورت ہے. حالات جانتے ہیں, اور ایسے بچے کیسے پیدا ہوتے ہیں, ماں باپ کے تقوی سے پیدا ہوتے ہیں, اور باپ کے مقابلے ماں کے تقوی طہارت, ماں کے ادب اخلاق, ماں کے اعمال و کردار سے اللہ تعالیٰ بچوں کا مقدر سنوارتا ہے. میری مائیں اور بہنیں, تم اللہ کی نیک بندیاں بن جاؤ, اماں خدیجہ الکبریٰ کی مثال بن جاؤ, سیدہ عائشہ کا نمونہ بن جاؤ, فاطمہ کی مثال بن جاؤ. انشاءاللہ تعالیٰ تم کو تو باہر آنے کی اجازت نہیں ہے, خطن تم کو باہر آنے کی اجازت نہیں ہے. تم نیک بن جاؤ, تمہارے اندر سے ایسے بچے پیدا ہوں گے جو باہر نکل کر ماحول کو سنواریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میں یہی بات کو ختم کرتا ہوں. ڈاکٹر صاحب اجازت ہے کہ دعا ہو جائے. وہ نعت کی سب سے گزارش ہے. فارسی اشعار ہیں یہ, روزہ اقدس کے پاس پڑھا, ریکارڈ بھی اس وقت کیا میں الحمدللہ. تو پھر اسے میں دوست احباب میں تشہیر بھی کیا, بھیجا بھی, وہاں پڑھنے کی لذت تو ان لوگوں نے بہت دور دور تک پہنچایا. پھر ہمارے جو بیانات ریکارڈ کرتے ہیں جناب الحاج عبدالواحد صاحب, انہوں نے یوٹیوب چینل میں بھی ڈال دیا. بڑے بڑے حضرات علماء کرام دعاؤں سے نوازیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں گزارش ہے کہ پڑھنے کو قبول فرمائے. بہت بڑے عاشق رسول کی یہ نعت ہے فارسی میں 2 یا 3 اشعار پڑھ لیتا ہوں. اس نعت کے بارے میں لکھا جاتا ہے, یہ نعت پاک جب حضرت عبدالرحمن ملا جامی رحمۃ اللہ علیہ پڑھ رہے تھے روزہ اقدس کے قریب, روزہ اقدس سے مصافحے کے لیے نبی کا دست مبارک خبر مبارک سے اوپر آیا. فارسی ہے, ترجمہ بھی کرنے کا وقت نہیں ہے, دل سے سن لیں انشاءاللہ تعالیٰ باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. تنم فرسود جا پارا زہجرا یا
رسول اللہ تنم فرسود جا پارا زہجرا یا رسول اللہ دلم پژمرد آوارا زیسیا یا رسول اللہ دلم پژمرد آوارا زیسیا یا رسول اللہ چسوئی من گزر آری منی مسکی زناداری چسوئی من گزر آری منی مسکی زناداری فدائی نقش نعلینا فدائی نقش نعلینا کنم جایا رسول اللہ فدائی نقش علینا کنم جایا رسول اللہ زکردہ خیش حیرانم سیاه شد روز اسیانم زکردہ خیش حیرانم سیاه شد روز اسیانم پشیمانم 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 پشیمان یا رسول اللہ پشیمانم پشیمانم پشیمان یا رسول اللہ. اب جو شعر پڑھ رہا ہوں اسی پر دست مبارک خبر مبارک سے اوپر آیا تھا. چڑازوئی شفاطرہ کشائی بر خدیاران چبازوئی شفاطرہ کشائی بر گنہگاران
مكن محروم جاويرا ترى يا رسول الله مكن محروم جاويرا ترى يا رسول اللہ تنم فرسود جبارا زہجرا یا رسول اللہ دلم پژمرد آوارا زیسیا یا رسول اللہ. اللہ ہم تمام کو نبی کی سفارش نبی کی شفاعت میں پورا حصہ عطا فرمائے. ایک ہی بھروسہ ہے زندگی گزار کر مرنے کا. شفیع المذنبین ہمارے سے پہلے وہاں رہیں گے ہماری سفارش کے لیے. اللہ تعالی ہم تمام کو اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آقا کی سفارش میں پورا حصہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صرف 10 منٹ کے لیے تشریف رکھیں. ووٹ آف تھینکس کلمات تشکر. ڈاکٹر امین بیگ تشریف لائیں, کلمات تشکر ادا کریں. بچوں کو اپنی مادری زبان میں اگر سب سے پہلے لکھنا پڑھنا سکھایا جائے تو وہ بچے دنیا کی ہر زبان سیکھنے میں ماہر ہوتے ہیں اور ہر زبان کو کیچ کرنے میں یا زبان سیکھنے میں دوسری زبان بہت آسانی سے وہ کر سکتے ہیں بشرطے کہ اپنی مادری زبان میں ماہر سب سے پہلے پڑھتے لکھتے ہوں. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم ہمارے بچوں کو سب سے پہلے اپنی مادری زبان اردو میں پڑھائیں تاکہ دیگر زبانوں میں بھی وہ ایکسپرٹ بنے. مثال کے طور پر میں اردو اسکول کا طالب علم رہا, اردو اسکول میں ہی پڑھا, اردو اسکول میں ہی ہمیں کنڑ پڑھایا گیا, تقریباً مہینے میں 2-3 دن ہی پڑھایا کرتے تھے, اور انگلش بھی اردو اسکول میں ہی میں نے پڑھی ہے. اب جو ہے میں انگلش میں بھی اللہ کا فضل ہے بہت بہترین بات چیت کر لیتا ہوں, لکھ پڑھ لیتا ہوں. کنڑ میں مجھے کنڑ والے بھی تعریف کرتے ہیں کہ اتنی بہتر کنڑ آپ بولتے ہیں. اردو کا طالب علم میں مثال کے لیے پیش کر رہا ہوں, تعریف کے لیے نہیں. اگر اپنے بچوں کو ہماری مادری زبان اگر کونکنی بچہ گھر میں ماں باپ کونکنی بات کرتے ہیں تو وہ مادری زبان کونکنی پڑھانی چاہیے. گھر میں کنڑ بات کر رہے ہیں ماں باپ تو بچوں کو کنڑ پہلے پڑھانی چاہیے. جب اردو ہم بات کرتے ہیں والدین ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اردو پڑھائیں. اگر وہ اپنی مادری زبان میں سب سے پہلے نہیں پڑھیں گے تو دنیا کی دوسری زبانیں بھی پڑھنے کے لیے انہیں مشکل پیش آئے گی. حساب کتاب, ریاضی, سائنس, دیگر جو بھی وہ پڑھیں گے وہ سمجھنے میں وہ دیر ہوتا ہی ہوگی اور انہیں بہت مشکل پیش آئے گی سے یا اسکول سے. لیکن والدین کو بھی چاہیے کہ وہ کچھ وقت بچوں کے ساتھ بتائیں ضرور, اور کوئی نہ کوئی کتاب اخلاقی تعلیم کی لے کر انہیں اخلاق کی تعلیم کا روز کچھ نہ کچھ سبق پڑھ کر سنائیں. دیکھیے اتنا بڑا سرمایہ جو ہمارے پاس ہے یہ بھی جب تک والدین اپنے بچوں کو نہیں سکھائیں گے بچے خود ڈھونڈ کے نہیں سیکھ سکتے. یہ والدین کا فرض ہے بچوں کو یہ سب سکھائیں. ہمارے پاس یہ سرمایہ ہمارے پاس موجود ہے, کتابیں ہیں, تعلیم کی بہت ساری چھوٹی بڑی کتابیں علماء کی لکھی ہوئی موجود ہیں. وہ کھول کر پڑھ کر آپ بچوں کو نہیں سکھائیں گے تو بچے خود نہیں ڈھونڈ کے سیکھیں گے. پھر بچے جو لوگ لے جا کے اپنے ماں باپ کو بزرگوں کے گھر میں چھوڑتے ہیں ان کا دیکھا دیکھی وہ بھی سیکھ لیں گے یہی طریقہ ہے بول کے. پھر ہمارے ہاتھوں میں جو سرمایہ مذہب اسلام کا
اخلاقی تعلیم کا جو ملا ہوا ہے وہ رہتے ہوئے ہم کتنے بد نصیب ہوں گے جو ہمارے بچوں کو ہم پہنچا نہیں سکیں گے. لہذا یوم والدین کے اس موقع پر میں آپ سب حضرات کو اور والدین کو, بچوں کے والدین کو, ماؤں کو اور باپوں کو میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ جو سرمایہ مذہب اسلام میں موجود ہے اخلاقی تعلیم کا, وہ بھی اپنے بچوں کو پہنچائیں. کتابیں خریدیں, ضرور ڈھونڈ کے خریدیں اخلاقی تعلیم کی کتابیں, اور بچوں کو اخلاقی تعلیم سے روشناس کرائیں. صبح و شام کچھ نہ کچھ وقت بچوں کے ساتھ گزاریں. باہر کی عادتیں بچے نہیں سیکھیں. سیکھ لینے کے بعد سر کوٹ لینا, سیکھ لینے کے بعد سب کو جا کے بولنا کہ بھائی ذرا عقل بولو ہمارے بچے کو, یہ سب کام نہیں آتا. ذرا ذرا ہی کام آئے گا. باہر والے عقل بولے تو ذرا سیکھے گا بچہ, زیادہ نہیں سیکھے گا. اگر والدہ اور والد ساتھ میں رکھنا شروع کریں اور کتابیں کھول کر وہ بول بول کر سکھانا شروع کریں, پہلے کہانیاں, بعد اخلاقی تعلیم, بعد قرآن اور حدیث, یہ سب تعلیم آپ گھر میں دینا شروع کریں کسی حضرت کو بلا کر یا خود بیٹھ کر, تو انشاءاللہ بچے بہترین شہری بنیں گے, بہترین مسلمان بنیں گے. اتنا کہتے ہوئے میں یوم والدین کے موقع پر مجھے موقع دینے کے لیے ڈاکٹر اسماعیل بیگ صاحب کو ملے گی تمہیں تو جہانوں میں عزت, ملے گی تمہیں تو جہانوں میں عزت. چہرے پہ سنت سجا کر تو دیکھو, چہرے پہ سنت سجا کر تو دیکھو. زیارت بھی ہوگی, شفاعت بھی ہوگی, زیارت بھی ہوگی, شفاعت بھی ہوگی, زیارت بھی ہوگی, شفاعت بھی ہوگی. درودوں کے نغمے سنا کر تو دیکھو, درودوں کے نغمے سنا کر تو دیکھو. پہنچو تو اعلیٰ کامیابی دے مجھے, سب سے مشکل ہے وہ گھاٹی, سب سے ہی دشوار ہے, سب سے مشکل ہے وہ گھاٹی, سب سے ہی دشوار ہے. اے خدا اسی آس میرا دل بہت بیمار ہے, قید میں شیطان کے نفس کا دل بار ہے. محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا اعلیٰ ہمارا نبی. اپنے مولا کا پیارا
مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد